नौशा कुछ सोने की चीज़ वगैरह तो नहीं है ना, अंगूठी चैन वगैरह हाथ में? अल्हम्दुलिल्लाह। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या खैरुल मौला, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, या हबीबल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुहु व नऊज़ु बिल्लाहि मिन शुरूरि अनफुसिना ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. قال الله تعالى في القرآن العظيم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم النكاح من سنتي فمن رغب عن سنتي فليس مني. وقال تزوج الودود الولود فإني أباهي بكم الأمم. وقال الدنيا كلها متاع وخير متاع الدنيا المرأة الصالحة. ونسأل الله تعالى أن يجعلنا ممن يطيع ويطيع رسوله ويتبع رضوانه ويجتنب سخطه فإنما نحن به ولا. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وأزواجه وذرياته وأهل بيته وسلم تسليما كثيرا كثيرا. قل من استغفر الله 3 बार استغفر बोलिए. जा पलट कर. आप उंगली को नौशा आप जा दोनों गवाह सुने वैसा. अब दोनों मेरे साथ एक साथ पढ़ो. बिस्मिल्लाह रब्बी अल्लाह हस्बी अल्लाह व तवक्कलना अला अल्लाह व आमन्ना बिल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम. अब्दुल अब्दुल्लाह बिन अली बावजीर ज़वजतुका व अनकाहतुका बिनती व मुवक्किलती मुसम्मात हमदा बिनत शेख अब्दुल्लाह बिन आतिफ अल-जाबरी बमहर मबलग 51,000 रुपये सिक्के हिंद मुकद्दम लिनफ्सक बिहुज़ूरी शाहिदैन. आप देखते बोल क़बिलतु निकाहहा व तज़वीजुहा मिनका लिनफ्सी बिमहरिन المذكور بحضور शाहिदैन. आप बोलिए. अब्दुल्लाह बिन अली बावजीर मेरी लड़की और मेरी मुवक्किला मुसम्मात हमदा बिनते अब्दुल्लाह बमहर मबलग 51,000 रुपये सिक्के हिंद बशक्ल नग़द आपके साथ
आपके साथ आपकी नफ्स के लिए आपकी नफ्स के लिए रूबरू रूबरू गवाहान गवाह कर दिया हूँ। आपने देखते बोलो मैंने उसके अक़द निकाह को आपकी वकालत से बमहर मज़कूर मेरी नफ्स के लिए रूबरू गवाहान कबूल मंजूर किया बारकल्लाह। शेख अली महर दे दिए महर दे। ये आप दोनों गवाह जो है ना बच्ची को महर पहुंचा देना बाद में जाके। अब यहाँ से गए बात। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अल्लाहुम्मा अल्लिफ़ बैना कमा अल्लफ़्ता बैना सय्यिदना आदम व सय्यिदातिना हव्वा अला नबिय्यिना अलैहि सल्लतु वस्सलाम। अल्लाहुम्मा अल्लिफ़ बैना कमा अल्लफ़्ता बैना सय्यिदना इब्राहीम व सय्यिदातिना सारा व हाजरा अला नबिय्यिना अलैहि सल्लतु वस्सलाम। अल्लाहुम्मा अल्लिफ़ बैना कमा अल्लफ़्ता बैना सय्यिदना मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वसय्यिदतिना खदीजतुल कुबरा व आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु तआला अन्हुमा। अल्लाहुम्मा अल्लिफ़ बैना कमा अल्लफ़्ता बैना सय्यिदना अली करमल्लाहु वजहहु वसय्यिदतिना फ़ातिमत ज़हरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हुमा। अल्लाहुम्मा रब्बना तक़ब्बल मिन्नल फ़ातिहा। اهدنا الصراط اللهم بحق الفاتحة افتح لنا بالخير ويختم لنا بالخير ويعاملنا معاملات أهل الخير. بارك الله لنا بارك عليك بجاه طه وياسين برحمتك يا أرحم الراحمين والحمد لله رب العالمين.